ईरान का बुशहर में अमरीकी हथियारात तबाह करने का दावा। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरानी फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम ने अमरीकी हथियारात तबाह किया। अमरीकी हुकाम की जानिब से हथियारात तबाह होने की तस्दीक नहीं की गई। दूसरी तरफ ईरान का अपना हरमस में अमरीकी बहरी जहाज़ों पर मिसाइल हमला। खबर एजेंसी के मुताबिक बैलिस्टिक मिसाइलों से ये हमला ईरान के जनूबी इलाकों से हुआ। ईरानी हमला पहले से तय करदा अहदाफ पर किया गया। पासदारान इनकलाब का कहना है कि खत्ते में अमरीकी फ़ज़ाई अड्डे पर हमला किया गया, जहां से ईरान पर हमले किए गए उस अमरीकी अड्डे को निशाना बनाया। दुश्मन जान ले कि जारियत का जवाब ज़रूर दिया जाएगा। ईरान अमेरिका डील फाइनल। व्हाइट हाउस ने तस्दीक कर दी अमेरिकी मीडिया का दावा। CBS न्यूज़ के मुताबिक MOU पर सदर ट्रंप के दस्तखत होने हैं। ईरान के साथ नए मुआहदे की हतमी मंजूरी सदर डोनाल्ड ट्रंप देंगे। अमरीकी हुकाम ईरान डील पर मीडिया को ब्रीफिंग देंगे। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियोस के मुताबिक अमरीका ईरान जंगबंदी में तोसी पर इत्तफाक हो गया। ईरान ने अमरीका से एटमी प्रोग्राम पर मुज़ाकरात की हामी भर ली है। अमरीका ईरान मुफाहमत पर सदर ट्रंप की हतमी मंजूरी अभी बाकी है। मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत बड़ी सफारती कामयाबी होगी। जंगबंदी में 60 रोज़ की तोसी के दौरान अमरीकी नाकाबंदी मरहलावार ख़त्म की जाएगी। अपना हरमज से बहरी जहाज़ों के बिला रोक टोक गुजरने की शर्त भी मुआहदे में शामिल है। अपना हरमज में जहाज़ों से टोल टैक्स नहीं लिया जाएगा। ईरान 30 दिन के अंदर अपना हरमज से बारूदी सुरंगें हटाएगा। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना से 60 रोज़ा जंगबंदी के लिए मुफाहमती यादाश्त से मुतालिक सवाल। स्कॉट बेसन ने व्हाइट हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस में सहाफ़ी के सवाल पर कहा, सदर ट्रंप ने अपनी रेड लाइन्स वाज़े की हैं। ईरान को यूरेनियम से दस्तबरदार और अपना हरमस खोलना होगी। सदर ट्रंप बुरी डील नहीं करेंगे। ओमान के सफ़ीर से बात की। ओमानी सफ़ीर ने यकीन दहानी कराई। अपना हरमस पर टोल नाफिज करने का मंसूबा नहीं। ईरान से पाबंदियाँ उठाने का मामला अभी टेबल पर नहीं है। अपना हरमस खोलने और ईरान की यूरेनियम हवाले करने से पहले पाबंदियाँ हटाने पर कोई बात नहीं होगी। अमीर कतर शेख तमीम बिन हम्द सानी और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता। खित्ते की ताज़ा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। कतरी अमीर ने खित्ते की तनाज़ात के सफारती हल की ज़रूरत पर जोर दिया। कहा, मशरिक़ वस्ती में कशीदगी से बचने के लिए अफ्रीकैन के माबैन बातचीत वाहिद हल है। अमरीकी सदर ने पाकिस्तान की इस तालसी की कोशिशों में कतर के किरदार को सराहा। अमरीकी सदर ने एक और मुल्क को निशाने पर ले लिया। सदर ट्रंप की ओमान को भी तबाह करने की धमकी। कहा कि ओमान रवैया ठीक करे वरना तबाह कर देंगे। अपना हरमस पर ईरान का साथ देने पर सख्त रद्दमल दे सकते हैं। कोई भी अपना हरमस को कंट्रोल नहीं करेगा। अपना हरमस आलमी पानियों का इलाका है। अपना हरमस की सूरत हाल देखते रहेंगे। ईरान के खिलाफ कार्रवाई पाकिस्तान की दरख्वास्त पर रोकी। सदर ट्रंप ने एक बार फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को अजीम शख्सियात करार दे दिया। अमरीकी सदर ट्रंप की धमकी पर ईरान का ओमान से इज़हार यकजहती। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा का अपने बयान में कहना है कि ईरान ओमान के साथ खड़ा है। धमकी गुंडागर्दी की ख़तरनाक अलामत है। अमरीकी हमले आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी हैं। ईरान खित्ते के ममालिक की खुद मुख्तारी के एहतराम पर यकीन रखता है। मुतालबा किया सलामती कौंसिल अमरीका को जवाबदार ठहराए। इस्माइल बक़ाई की बंदर अब्बास के इलाकों पर हालिया अमरीकी हमलों की भी मजम्मत। कहा, ऐसे इक़दाम खित्ते में कशीदगी बढ़ाने का सबब बन रहे हैं। ईरान किसी भी बैरूनी दबाव के बावजूद अपने कौमी मफादात का दिफा जारी रखेगा। सरबराह ईरानी पार्लिमानी कमेटी इब्राहिम अजीज़ी ने कहा है कि ट्रंप स्ट्रेटेजिक डेडलाइन से निकलना चाहते हैं। कभी धमकियां तो कभी मुआहदे की अपील करते हैं। किसी के दबाव में नहीं आएंगे। ईरान अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेगा। यूरेनियम मफसूदगी और अपना हरमस कंट्रोल डेडलाइन है। पाबंदियाँ ख़त्म करना ईरान का बुनियादी मुतालबा है। अमरीकी दबाव या इश्तियाल अंगेज़ बयानबाजी से कमज़ोर नहीं पड़ेंगे।
امریکہ نے ایران پر نئی پابندیاں عائد کر دی۔ امریکی محکمہ خزانہ کے مطابق 8 بحری جہازوں کو پابندیوں کی فہرست میں شامل کیا گیا۔ جہازوں پر ایرانی خام تیل اور پیٹرولیم مصنوعات کو عالمی منڈیوں تک پہنچانے کا الزام۔ امریکی وزارت خزانہ نے 15 سے زائد اداروں پر بھی پابندیاں عائد کر دیں۔ ہانگ کانگ اور دبئی کی بھی کچھ کمپنیوں پر پابندیاں عائد کی گئیں۔ ایران ایٹمی ہتھیار بنانے کا ارادہ نہیں رکھتا، خطے میں عدم استحکام کا ذمہ دار اسرائیل ہے۔ ایران ذلت کے ساتھ سفارتکاری کے عمل میں شریک نہیں۔ امریکہ کے ساتھ مذاکرات کے سوال پر ایرانی صدر کا جواب، کہا کہ دنیا کی سب سے مضبوط طاقت کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہونے کی مشکلات کا علم ہونا چاہیے۔ ہم لڑائی بھی کریں اور توقع رکھیں کہ حالات معمول پر رہیں، یہ ممکن نہیں۔ دشمن قوم میں تقسیم اور سماجی انتشار پیدا کرنا چاہتا ہے، اپنی صفوں میں اتحاد رکھیں۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی کا پارلیمنٹ کے نئے سیشن کے افتتاح پر بیان، کہا دشمن نے معاشی دباؤ، پروپیگنڈے، سیاسی محاصرے کے تحت اندھا منصوبہ مسلط کیا۔ دشمن کا مقصد فوجی میدان میں شکستوں کی تلافی اور قوم کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کرنا ہے۔ ایرانی عوام و قیادت ہر حال میں قومی وحدت و ملکی یکجہتی کی علامت بنے۔ اختلاف کو تنازعات و تقسیم میں نہ بدلا جائے۔ ملکی سربلندی کی راہ میں باقی غالباف کی کوششوں کو سراہتا ہوں۔ مجتبیٰ خامنہئی نے ایرانی عوام کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کی۔ خلیج فارس کی ناکہ بندی کے دوران 111 تجارتی بحری جہازوں کو واپس موڑنے پر مجبور کیا امریکی فوج کی سینٹرل کمانڈ کا دعویٰ، کہا پچھلے ہفتے 17 بحری جہازوں کو اور کل سے اب تک 2 جہازوں کا راستہ بدلنے پر مجبور کیا۔ ناکہ بندی کو نافذ کرنے میں امریکی بحریے کے 20 سے زائد بحری جہاز حصہ لے رہے ہیں۔ ایران کے پاس دوران انقلاب کے 24 گھنٹوں میں 26 تجارتی جہاز اور آئل ٹینکرز باب ہرمز سے گزرنے کا اعلان، کہا جہاز ایران کی اجازت حاصل کرنے کے بعد ایران کی سیکیورٹی نگرانی میں اہم آبی گزرگاہ سے گزرے۔ باب ہرمز میں جہاز رانی کو یقینی بنانے کے لیے یورپی ممالک کے مزید بحری جہاز شامل کیے جائیں گے۔ یورپی یونین کی خارجہ پالیسی کے سربراہ کایا کلاس کہتی ہیں کہ جنگ کے خاتمے کے بعد موجودہ یورپی بحری مشن کے دائرہ کار کو بھی وسعت دی جائے گی۔ مشن میں بارودی سرنگیں صاف کرنے والے خصوصی بحری جہاز بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ ایک اضافی بحری جہاز جلد آپریشن میں شامل ہوگا۔ امریکہ کی ایران کے خلاف جنگ، امریکی اسلحہ ذخائر کی بحالی میں کئی سال لگ سکتے ہیں۔ واشنگٹن میں قائم تھنک ٹینک سینٹر فار اسٹریٹجک اینڈ انٹرنیشنل اسٹڈیز کی رپورٹ میں انکشاف۔ رپورٹ کے مطابق امریکہ کے پاس اس وقت کسی بھی صورتحال سے نمٹنے کے لیے کافی ہتھیار موجود ہیں، تاہم مسئلے کے ذخائر کو دوبارہ مکمل ہونے میں کئی سال لگیں گے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق کم ہوتے ذخائر واشنگٹن کے اس فیصلے پر اثر انداز ہو سکتے ہیں کہ آئے ایران کے خلاف جنگ دوبارہ شروع کی جائے یا نہیں۔ رپورٹ کے مطابق امریکہ کو نہ صرف اپنے اسلحہ ذخائر بھرنے ہیں بلکہ اپنے اتحادی ممالک کے اسلحہ آرڈرز بھی پورے کرنے ہیں۔ اسرائیل کے بیروت پر میزائل حملہ، ایرانی حمایت یافتہ رہنما علی الحسنی کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی میڈیا کا حملے میں علی الحسنی کو شہید کرنے کا دعویٰ۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق علی الحسنی پاسداران انقلاب کی حمایت یافتہ میزائل فورس کے سربراہ تھے۔